माविया टैक्स ये बताइए कि आज भी कुछ मुबैना तौर पे यहाँ पे खवातीन देखी गई है और हमें पता चला आपने कोई उनकी छितर परेड भी किया। ये बिल्कुल बड़ी जबरदस्त किस्म की ठुकाई की अल्हम्दुलिल्लाह, और आइंदा भी जब आएंगे तो हम ऐसे ही ठुकाई करेंगे, बल्कि इससे ज्यादा करेंगे। अच्छा, ये डिटेल दें, कौन थी खवातीन, ये मुंह छुपा के आई थी, कहाँ से आई थी, कुछ डिटेल का पता चला? आपको कैसे पता चला ये खवातीन? हम बताते हैं। देखिए, उस दिन जब हम इन खवातीन के पीछे यहाँ पर भागे थे ना, यहीं से, यही वो जगह है, ठीक है, जहाँ से हम भागे जब इन्होंने अंडा फेंका था। तो उस वक्त आप यकीन करें कि उसके हमने ये बाल भी और उसकी जो आईब्रोज और आईज है ना, ये हमने बड़े गौर से देखी थी, ठीक है, और उसका स्टाइल भी वही था। वो पिक्चर आज आप निकाल के देखें, वो लड़की आज फिर आई हुई थी, वो उतनी हाइटेड थी, उतना ही सब कुछ था। जब हमने उससे उसकी शनाख्त पूछी, उसने इनकार कर दिया, वो जाने लगी, भागने लगी, तो मैंने उसका मास्क खींचा, जो उस दिन मुझसे रह गया था कि उस दिन अगर मैं उसका मास्क यहाँ पर उतार देती ना, तो उसी दिन वो बेनकाब हो जाती कि वो कौन थी। पर बात ये है कि आज मारा, आपको ठुडे मारे हैं क्या, मुक्के शुक्के मारे हैं क्या? अल्हम्दुलिल्लाह ये हाथ मजबूत है, ये हाथ हथौड़े, ये हाथ दवाई हैं। बात ये है कि हम किसी के साथ कोई जुल्म करना नहीं चाहते, लेकिन ये याद रखें, अगर कोई बर्बरियत हमारे साथ करेगा, अगर कोई हमारे लीडर को या हमारे लीडर की फैमिली को या हमारे वर्कर्स को किसी तरह का भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, तो इंशाअल्लाह ताला हम पर्चे कटवा लेंगे, हम सब जेल चले जाएंगे, लेकिन हम उनसे हिसाब जरूर। अच्छा मैम, आगे से क्या कह रही है? मैम वो यही कह वो तो रो रही थी आगे से और बददुआएं दे रही थी आपको। देखिए, बददुआएं उन जैसों की अगर बददुआएं लगी ना, तो फिर तो मेरे ख्याल में तो अब तक बददुआएं लग जानी चाहिए थी, नहीं लग रही थी। वो उस दिन भी रही थी जिस दिन हमने उनको पकड़ा था, फिर वो SHO साहब के पीछे जाकर कह रही थी मुझे बचा ले। आज देखिए, अगर वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की खातून आज भी होती ना, वो रुकती, वो यहाँ बताती कि मैं कौन हूँ, मैं कौन से एरिया से हूँ, उसी टाइम वो भाग गई। अच्छा, आपने तो उसके खिलाफ FIR वगैरह दर्ज करवाई, तो पुलिस के पास आप पकड़ के नहीं ले गए कि ये देखें ये हमारे मुल्जिम है? उन्होंने एक सेकंड मैंने एप्लीकेशन दी उसी दिन, एजाज साहब ने मुझसे रिसीव की चौकी में। लेट नाइट उन्होंने ये एक प्रेस रिलीज किया, जो भी बयान जारी किया कि हमें एप्लीकेशन नहीं मिली, तो आज हमने 22 से मूव कर दिया। सुबह कोर्ट में लगी हुई है फराज जबीन साहब की, मेरी दोनों पिटीशंस पे 22 की जो मैंने दरख्वास्तें दी हैं अपने लॉयर्स के थ्रू, वो सुबह लग गई हैं सेशन कोर्ट में। कल देख लेंगे क्या पुलिस को आपने कहा नहीं कि ये आज भी हमने कहा कि ये लड़कियां शायद वही हैं, आप इनको अरेस्ट करें। फिर उनको भगा दिया गया। देखें, ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ की खवातीन यहाँ बैठी हैं, मैं अगर इन पे ऑब्जेक्ट करूंगी तो ये रिप्लाई करती हैं कि मैं ये हूँ, वो क्यों भाग गई, वाई? और वो भाग के आप जो कह रहे हो कि वो रो रही हैं, एक क्लियर करेंगे कि वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की कारकुन या अंडे मारने वाले? देखिए, मेरी बात हमने देखा है, आपको ताबिश ने ना बड़ी क्लैरिटी दी है इस बात पे। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की खवातीन ना भागने वाली नहीं है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की खवातीन वो चट्टाने हैं कि जिन चट्टानों को ये एस्टेब्लिशमेंट नहीं तोड़ सकी। हम सब ये वो चट्टाने हैं कि जो जेलों में रहकर भी इमरान खान के नारे लगाती रही हैं। ये वो चट्टाने हैं, ये वो चट्टाने हैं जिन्होंने अपनी फैमिलीज को सेक्रीफाई किया है, ठीक है, इनके बच्चों को। हमारे बच्चे हमसे दूर है, हमारी फैमिली दूर है, लेकिन हम इमरान खान और इमरान खान के नजरिए के लिए खड़े। तो पाकिस्तान से इंसाफ की खवातीन भागने वाली नहीं है। ये वो खातून थी कि इसको जब मैंने पूछा है कि तुम कौन हो, ठीक है, तो उससे अपनी शनाख्त वो निकलने लगे, तो मैंने उसका मास्क खींचा है। और देन फिर एकदम मुझे एक बात बताएं, हम सारे जो हैं, हम सारे यहाँ पर 100 बातें हो जाएं, वो पुलिस वाले आके कभी हमें तो प्रोटेक्ट नहीं करती, जो फीमेल पुलिस है उनको उनकी प्रोटेक्शन के लिए फौरन पहुंच जाती है। तो इसका मतलब है ना कि वो इंतजामिया उनके साथ मिली हुई है। देखिए, गाड़ी में गई है वो SI की गाड़ी थी, कंफर्म बात है ये। देखें, जो लोग इस तरह की ये ओछे हथकंडों में ये उतर आए ना कि ये खवातीन को अब टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, खवातीन से खवातीन को वो करवाना चाह रहे। मैं आपको ये भी बता दूं, वो जो खवातीन थी ना जो उस दिन आई थी, ठीक है, जिनमें से एक ये थी, ये कहाँ से आई थी, इनकी डिटेल्स क्या है, वो सब कुछ हमारी पार्टी के पास है, ठीक है, और वो हमने ऑलरेडी ताबिश ने उस चीज को किया भी हुआ है। लेकिन बात यह कि इंसाफ इस मुल्क में कहीं नहीं है। तो अगर कोई हमें इस तरह से ओछे हथकंडों के साथ हमें कोई तजलील करने की कोशिश करेगा या कोई हटाने की कोशिश करेगा, दबाने की कोशिश करेगा, तो ये याद रखें कि हम वो खवातीन हैं जिन्होंने चूड़ियां नहीं पहनी, हम वो खवातीन हैं जो मुकाबला करना जानती हैं, भागने वाले हैं, हम भागने वाले लोग नहीं हैं।
آپ کو اگر یاد ہو نا, اگر ایک پولیس والے کو میں نے لگا دی تھی نا مرد کو, ٹھیک ہے, تو یہ عورتیں ان کے سامنے کچھ نہیں. اگر دوبارہ اور ہم لگا سکتے ہیں اگر اس طرح کے کریکٹر دوبارہ آتے ہیں اور اسی طرح کا آپ لوگوں کا جو بیان ہے خراب ہو جاتا ہے, تو پھر آپ لوگوں کی تیاری کیا ہے اس والے؟ کوئی بیانیہ کس بات کا خراب ہوگا؟ کسی کی اتنی جرت ہے کہ وہ کوئی ہمارے اس پہ وہ کریں. یہ 100 دفعہ ایسوں کو لائیں, ہم 100 دفعہ ایکسپوز کر کے ان کو ہم باہر پھینکیں گے انشاءاللہ. آج اس کو پھینکا ہے نا باہر, ٹھیک ہے, کیوں نہیں ان لوگوں نے اس کو پکڑا اس وقت, کیوں اس کو بھگا دیا, کیوں اس کو اس گاڑی میں انہوں نے بٹھایا؟ اس کا مطلب ہے نا کہ یہ لوگ ملے ہوئے ان کے ساتھ خود بھیجتے ہیں, ٹھیک ہے. اسٹیبلشمنٹ کا سارا مطلب افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ جس اسٹیبلشمنٹ کو ملک کی حفاظت کرنی چاہیے, وہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت یہ پلان بنا رہی ہے کہ علیمہ خان پہ کس طرح انڈے پھینکنے ہیں, علیمہ خان پہ جس خاتون کو انڈے پھینکوانے کے لیے بھیجنا ہے اس کو کیسے بھیجنا ہے, ٹھیک ہے, اس کو کیسے لینا ہے, کیسے بھگانا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ اوچھے ہتھ کنڈے چھوڑ دیجئے, خدا کا واسطہ ہے. اس ملک کو اور اس ملک کی افواج کو مذاق مت بنائیں. آپ نے پوری دنیا میں تذلیل کر دی ہے اس ملک کی اور اس فوج کی. کیا چاہتے ہیں آپ لوگ کہ عوام اور یہ جو ہے آمنے سامنے آ جائیں؟ جن کو آپ نے آمنے سامنے کھڑا کر دیا ہے ان کو آپ زبردستی ان سے سارے کام کرواتے ہیں, چاہے پولیس ہے چاہے فوج ہے. ان سے زبردستی آپ صرف اپنے مفادات کے لیے, صرف اپنی ایکسٹینشن کو جو ہے وہ یقینی بنانے کے لیے آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو. اب کم از کم آپ لوگوں کو اتنے ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے کہ عمران خان ہی وہ شخص ہے کہ جس کے لیے یہ عوام مارے بھی کھاتی ہے, جس کے لیے عوام باہر بھی نکلتی ہے, جس کے لیے عوام ہر جگہ کھڑی ہوگی. آج کتنی نفری ہے یہاں پہ پولیس کی, ٹھیک ہے, کتنے نفری ہے یہاں پر ایجنسیوں کی, کتنے لوگ ہیں جو سول کپڑوں میں یہاں پہ پھر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے, یہ لوگ یہاں پہ کھڑے ہیں. کیوں؟ عمران خان وہ شخص ہے کہ جو پاکستان کی آخری امید ہے. یہ یاد رکھیں کہ اگر یہ سمجھتے ہیں نا کہ انہوں نے عمران خان کو خدا نخواستہ کوئی نقصان پہنچا سکتے ہیں, تو یہ جانتے ہیں عمران خان نہ ذوالفقار علی بھٹو ہے, عمران خان نہ وہ پرویز مشرف ہے, عمران خان نہ ہی نواز شریف ہے اور نہ ہی کوئی اور. عمران خان وہ شخص ہے کہ جس شخص نے اپنے ملک کے لیے قربانی دی ہے, جس نے اپنی قوم کے لیے قربانی دی ہے, اس شخص نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے کچھ نہیں کیا. اس نے کوئی وہ سٹیج کریٹ نہیں کیا کہ جس سٹیج پہ بٹھا کر وہ اپنی اولاد کو دوسروں کے سامنے بے عزت کرے اور پھر بعد میں کہے کہ بیٹا تمہیں تو پتہ ہے نا یہ سیاست ہے. اچھا, جب عمران خان وہ نہیں. جب آپ نے یہ مارا یا انسیڈنٹ ہوا اس کے بعد وہ لڑکیاں کہاں گئی, کسی نے ریسکیو کر لیا تھا؟ اگر آپ مدعا بتائیں ہمیں کیا ہوا. کیا ہے نا, ریسکیو کیا ہے نا, آپ کی ایجنسیوں نے ریسکیو کیا. آپ ان کو دیکھیں نا کس گاڑی میں وہ جا رہی ہیں. وہ گاڑیاں کہ جن کے کالے شیشے ہیں, جن پہ کسی کو ویسے کھڑے ہونے کی پاس اجازت نہیں ہوتی, اس میں ان کو بٹھا کے لے جاتے ہیں. کس طرح پولیس اسٹیشن میں ساری ویڈیوز آپ کے سامنے آپ لوگ نے دیکھی ہوئی کہ کیسے بتایا گیا. اور بات یہ ہے کہ یہ جو ان کے کارندہ خاص ہیں نا, یہ جو مرغیاں ہیں جن کو یہ بار بار یہاں پہ انڈے دینے کے لیے بھیجتے ہیں, ٹھیک ہے, یا انڈے پھینکنے کے لیے بھیجتے ہیں, یا اپنے مفادات کے لیے بھیجتے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ اب اگر نیکسٹ ٹائم وہ ہمارے سامنے آئی نا تو ہم ان کو پولیس کے حوالے نہیں کریں گے, پھر ان کی ٹھکائی ہم خود کریں گے اور اپنے انداز میں کریں گے. یہ بتائیے مرغے کو بچانے والے مرغے کون تھے؟ ان کو پہنچانے والے مرغے سارے آپ کے سامنے کھڑے ہیں, اعزاز اور اس کے سارے آپ کے سامنے کھڑے ہیں سارے. اور آج تو بلکہ ان کو بھگانے والی جو ہے وہ فیمیل پولیس ہے, ٹھیک ہے, کہ جنہوں نے ان کو ریسکیو کیا. تو یہ اس چیز کو یاد رکھیں سارے. ویڈیو نہیں انہوں نے دیکھی ہوئی سب چیز. میڈم آپ نے کہا ہے کہ عمران خان ذوالفقار علی بھٹو نہیں ہے, 300 کچھ کر دیں, کوئی نقصان پہنچائے, 300 کیسز تو کر دیے, اور کیا کریں؟ ایک بات یاد رکھیے گا, یہ کیسز, ان کیسز آپ کو عمران خان کہیں سے پریشان یا ڈرتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ کون سے کیسز ہے؟ بوگس کیسز, وہ کیسز جن پہ آج دن تک آپ عمران خان پہ کوئی قصور ثابت نہیں کر بوگس کیسز تو ان کے بھی تھے, بھٹو کے بھی تھے. بھٹو کے بوگس کیسز اگر تھے تو بات یہ کہ بھٹو صاحب تو وہ تھے نا کہ جو مل کے سب کچھ وہ کرتے تھے. تاریخ کو پڑھیں, آپ کو اندازہ ہوگا کہ سٹیج کس نے سجایا تھا, اپنی اولاد کو کس نے وہاں پہ وہ کیا تھا. عمران خان پر اس وقت صرف اور صرف ایک کیس باقی ہے, اور انشاءاللہ تعالی عمران خان اس کیس میں بھی سرخروم ہوں گے اور عمران خان باہر نکلیں گے. لیکن عمران خان کوئی NRO یا ڈیل کر کے نہیں نکلیں گے, یہ یاد رکھے. ڈیل کرنی ہوتی نا اس نے, تو وہ شخص بہت پہلے چک چکا ہوتا, لیکن وہ شخص